दोस्तों, आज हम बात करेंगे एक ऐसे महान जंगजू की जिसने नामुमकिन को मुमकिन कर दिखाया और ईसाइयों के अजीम लश्कर को शिकस्त देकर यरूशलेम को फतह किया। ये वाक़या है 12वीं सदी का, जब शाम में सुल्तान सलाहुद्दीन अपनी फौज के साथ एक मैदान में खैमा जन थे। इनके खैमे के बाहर एक कम उम्र लड़की खड़ी थी जो खैमे में दाखिल तो होना चाहती थी, लेकिन खौफ से उसका जिस्म लरज रहा था। दोस्तों, वीडियो में आगे बढ़ने से पहले आपसे गुजारिश है कि हमारी वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए। आखिरकार इसने हिम्मत करके खैमे का पर्दा उठाया और डरते हुए अंदर दाखिल हुई। इसके सामने वक्त का सुल्तान बैठा था। सुल्तान ने लड़की को देखा और पूछा, तुम्हारे आने का मकसद क्या है? लड़की ने डरते हुए कहा, मैं आपसे एजाज मांगने आई हूँ। एजाज उस शहर का नाम है जिसे सुल्तान ने 35 दिन की लड़ाई और हजारों लोगों की कुर्बानी के बाद हासिल किया था। हत्ता कि इस शहर के लिए सुल्तान ने अपनी जिंदगी तक खतरे में डाल दी थी, लेकिन फिर भी वो इस लड़की को इनकार नहीं कर सके और इस लड़की को बहुत सी दौलत देकर रुखसत किया। सुल्तान जानते थे कि इस लड़की को उनके दुश्मनों ने बेचा है, फिर भी उन्होंने ये बात मान ली क्योंकि वो लड़की उनके मोहसिन नूरुद्दीन ज़ंगी की बेटी थी। वही नूरुद्दीन ज़ंगी जिन्होंने नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का दीदार किया था और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के रोज़े मुबारक तक नापाक रसाई करने वाले 2 यहूदियों को कत्ल कर दिया था। और नूरुद्दीन ज़ंगी की बेटी जिस सुल्तान से एजाज़ मांगने आई थी, वो भी कोई मामूली इंसान नहीं था। उसका नाम सलाहुद्दीन यूसुफ था, जिसे दुनिया आज सलाहुद्दीन अय्यूबी के नाम से जानती है। दोस्तों, सुल्तान अय्यूबी ने जिस तरह एजाज शहर एक लड़की के हवाले कर दिया था, उन्हें ये सल्तनत प्लेट में रख कर नहीं मिली थी, क्योंकि इस पर हर कदम पर जंग और जदल का सामना करना पड़ा था। सलाहुद्दीन पैदाइशी हुक्मरान नहीं थे, बल्कि इनके चचा नूरुद्दीन ज़ंगी के ये भतीजे थे, इसलिए वो अपने भतीजे को हर जंग में साथ लेके जाते थे। इस दौर में इस्लामी सल्तनत कई हिस्सों में तकसीम हो चुकी थी। अब्बासी सल्तनत सिर्फ बगदाद तक महदूद रह गई थी, जबकि इराक और शाम के ज़्यादातर इलाके खुद मुख्तार हुक्मरानों के कंट्रोल में थे, जो हर वक्त लड़ते रहते थे। जबकि मिस्र पर फातमी ख़ानदान की हुकूमत थी। बैतुल मक़दिस समेत फ़लस्तीन के कई इलाकों पर सलीबियों का कंट्रोल था। इन हालात में नूरुद्दीन ज़ंगी ने शाम के बेशतर इलाकों पर कब्जा कर लिया। फिर उन्होंने मिस्र की मदद के लिए फ़ौज भेजी, तो सलाहुद्दीन भी फ़ौज में शामिल होकर मिस्र चले गए। इस ज़माने में मिस्र की ये हालत थी कि करप्शन की वजह से फातिमी सल्तनत बहुत कमज़ोर हो चुकी थी। इख्तियारात खलीफा से ज़्यादा वज़ीरों के कंट्रोल में थे। इन हालात में सलाहुद्दीन अय्यूबी अपने चचा की वफ़ात के बाद फ़ौज के कमांडर बन चुके थे। उन्होंने फातमी खलीफा को हुकूमत से हटा लिया और ख़ुद मिस्र पर हुकूमत करने लगे। मिस्रियों ने कभी इतना सखी हुक्मरान नहीं देखा था। सलाहुद्दीन ने मिस्र का गवर्नर बनते ही कायरा का सारा ख़जाना गरीब अवाम में तकसीम कर दिया और अपने लिए कुछ भी नहीं रखा। सलाहुद्दीन अय्यूबी ने मिस्र की नाजुक सूरत हाल को देखते हुए उन्होंने मिस्र को एक अलग सल्तनत में तब्दील कर दिया और ख़ुद इसके सुल्तान बन गए। और फिर उन्होंने ज़ंगी के साजिशी दरबारियों को सबक सिखाने का फ़ैसला किया और शाम पर हमला कर दिया। इनकी ख्वाहिश तो थी कि नूरुद्दीन ज़ंगी का बेटा उनका साथ दे, लेकिन जाहिर है वो साजिशी उमरा के हाथों में खेल रहा था, इसलिए सुल्तान सलाहुद्दीन अय्यूबी की इनसे ना बन सकी। अय्यूबी ने जल्द ही दमिश्क फतह कर लिया और मिस्र से लेकर शाम तक एक बड़े इलाके के सुल्तान बन गए। अय्यूबी सखी और बहादुर तो थे ही, लेकिन उनकी सबसे बड़ी खूबी ये थी कि उनका दिल बहुत बड़ा था। वो अपने दुश्मन की खूबियों की भी तारीफ करते थे और मौका मिलता तो अपने पुराने दुश्मनों की दुश्मनियाँ ख़त्म करके अपने बदतरीन दुश्मनों को भी दोस्त बना लेते थे। सुल्तान का एक ऐसा ही दुश्मन था जो उनके खून का प्यासा था, लेकिन सुल्तान की मेहरबानी से वही दुश्मन
کا سب سے بڑا دوست ثابت ہوں۔ دوستوں، صلیبیوں نے 1000 میں بیت المقدس پر قبضہ کر لیا تھا۔ ان کی حکومت کو 1 صدی ہونے کو آئی تھی، لیکن وہ علاقے کی باقی سلطنتوں کے ساتھ امن و امان سے رہنے کو تیار نہیں تھے۔ سلطان نے ان سے صلح کی کوشش کی کیونکہ سلطان ایوبی پرامن طریقے سے رہنا چاہتے تھے۔ دوستو، صلاح الدین ایوبی کو صلیبیوں اور مسلمان حکمرانوں دونوں سے ہی جنگ لڑنا پڑی۔ ایک طرف تو سلطان نے صلیبیوں سے معاہدے کے لیے کہا، دوسری طرف مسلمان حکمرانوں کی کانفرنس بھی بلائی۔ اس کانفرنس میں فیصلہ ہوا کہ یہ حکمران اب ایک دوسرے کے خلاف تلوار نہیں اٹھائیں گے۔ لیکن کچھ عرصے بعد ہی صلاح الدین کے دشمن معاہدہ توڑنے لگے۔ 1177 میں سلطان ایوبی نے فوج جمع کی اور مصر سے نکل کر فلسطین پر حملہ کر دیا۔ شروع میں انہیں کامیابی ملی اور انہوں نے بہت سے قلعے بھی فتح کر لیے، لیکن قلعوں کی حفاظت کے لیے کافی فوج پیچھے چھوڑنا پڑی۔ چنانچہ جب صلاح الدین ایوبی فلسطین کے علاقے پہنچے تو ان کی فوج آدھی بھی نہیں رہی تھی۔ صلیبیوں نے اس بات کا فائدہ اٹھایا اور 25 نومبر 1177 کو صلاح الدین ایوبی پر اچانک حملہ کر کے انہیں پیچھے ہٹنے پر مجبور کر دیا۔ دوستو، یہ پہلا موقع تھا کہ صلاح الدین کو میدان جنگ میں ناکامی ہوئی، لیکن اصل سلطان وہی ہوتا ہے جو ناکامی سے بھی سبق سیکھے۔ سلطان کو اپنی ہار کا بدلہ لینے کا موقع جلد ہی مل گیا۔ دوستو، ہوا یوں کہ رملہ میں کامیابی حاصل کر کے صلیبی یہ سمجھنے لگے کہ سلطان اپنی سلطنت کا دفاع نہیں کر سکتے، اس لیے بیت المقدس کے صلیبیوں نے دمشق پر چڑھائی کر دی۔ لیکن وہ غلطی پر تھے کیونکہ صلاح الدین کی طاقت میں کوئی کمی نہیں آئی تھی۔ اس حملے کے بعد وہ اپنی پوری فوج جمع کر چکے تھے۔ 10 جون 1189 کو جب دونوں فوجیں آمنے سامنے آئیں تو صلاح الدین نے اپنے فوجیوں کے سامنے ایک زبردست تقریر کی۔ انہوں نے کہا، مسلمان ذلت کی زندگی پر موت کو ترجیح دیتا ہے۔ آگے بڑھو اور ان کو بتاؤ کہ مسلمان پاؤں پر نہیں بلکہ سینے پر زخم کھاتا ہے۔ چنانچہ جب جنگ ہوئی تو سلطان کی فوج نے صلیبیوں کو زبردست شکست دی۔ شکست کے بعد صلیبیوں نے صلح کی درخواست کی تو صلاح الدین ایوبی نے رحم سے کام لیا اور ان سے صلح کر لی۔ دوستو، جب صلیبیوں میں حکمران بدل رہے تھے تو ان میں ایک ایسا حکمران آیا جس نے حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے روضہ مبارک کو نعوذ باللہ تباہ کرنے کی کوشش کی، اور اس کے لیے اس نے مدینہ منورہ پر حملہ کروائے۔ صلیبیوں کی سازشیں ختم نہ ہوئیں تو صلاح الدین نے اپنے گورنروں کو اور اتحادیوں کو خط لکھے اور کہا کہ صلیبیوں کے خلاف جنگ کا اب وقت آ چکا ہے۔ فوج جمع ہوئی اور سلطان نے 4 جولائی 1187 کو صلیبیوں پر حملہ کیا۔ دوستو، مسلمانوں نے زہریلی تیروں کا استعمال کر کے سینکڑوں صلیبی ہلاک کر دیے۔ کچھ تو میدان جنگ سے بھاگ گئے اور کچھ جنگ کرنے کے قابل ہی نہیں رہے، اس لیے وہ آسانی سے پکڑے گئے۔ صلیب اعظم بھی مسلمانوں کے قبضے میں چلی گئی۔ اب سلطان بیت المقدس کی طرف بڑھے اور 1 ہفتے کی شدید خونریز جنگ کے بعد صلیبی صلح کے لیے آگے بڑھے اور سلطان نے رحم دلی کا مظاہرہ کیا اور بیت المقدس پر اپنا قبضہ کر لیا۔ دوستو، صلاح الدین بہت رحم دل تھے اور اس کو تو مغرب بھی مانتا ہے کہ وہ بہت زیادہ رحم دل اور بہادر تھے۔ یوں 2 اکتوبر 1187 کو بیت المقدس پر صلاح الدین کا مکمل کنٹرول ہو گیا، یعنی بیت المقدس 88 برس بعد دوبارہ مسلمانوں کے قبضے میں چلا گیا۔ اگر آپ کو ہماری یہ ویڈیو اچھی لگی ہو تو اس کو لائک اور ہمارے چینل کو سبسکرائب ضرور کیجیے گا۔ شکریہ۔